ईरान ने जंग खत्म करने और अपनी मायशत को पहुंचने वाले नुकसानात को रोकने के लिए वाशिंगटन को एक नई सिफारती तजवीज़ पेश कर दी। मुज़ाकरात की बहाली के लिए लचक दिखाने का इशारा। ईरान ने सालिसों को इशारा दिया है कि अगर वाशिंगटन इस नई तजवीज़ को कबूल करता है तो वो अगले हफ्ते के शुरू में पाकिस्तान में मुज़ाकरात की मेज पर बैठने के लिए तैयार है। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट के मुताबिक ईरान ने पेशकश की है कि वो आबनाए हुर्मुज़ खोलने की शराइत पर उसी वक्त बात करने को तैयार है जब अमरीका अपने हमले रोकने और ईरानी बंदरगाहों का मुहासरा खत्म करने की जमानत दे। दोनों मामलात पर बैक वक्त बात करने की हामी भरी है। ताहम जौहरी प्रोग्राम और आबनाए हुर्मुज़ जैसे बुनियादी मसाइल पर दोनों फरीकैन के दरमियान अब भी काफी फासला मौजूद है। अखबार के मुताबिक नई तजवीज़ में ईरान ने ये भी कहा है कि अगर अमरीका पाबंदियों में नरमी करता है तो वो अपने जौहरी प्रोग्राम के हवाले से बातचीत के लिए तैयार है। अमरीकी नेवी ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी के लिए बहरी कज़ाकों जैसा किरदार अदा कर रही है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि हम ईरान के जहाजों, कार्गो और तेल पर कब्जा कर रहे हैं। ये बहुत ही मुनाफा बख्श कारोबार है। हम बहरी कज़ाकों की तरह हैं, लेकिन हम गेम नहीं खेल रहे। खबर एजेंसी के मुताबिक अमरीकी नेवी ने ईरान की कुछ कश्तियों को एशियाई पानियों में तहवील में लिया है, जिस पर ईरान ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में बाकायदा करारदाद भी जमा कराई है और अमरीकी कब्जे से अपने जहाज छुड़ाने का मुतालबा भी किया है। अमरीकी सदर ट्रंप ने अमरीकी कांग्रेस को खत लिखकर कहा है कि ईरान के साथ इसकी मुसल्लह कशीदगी खत्म हो गई। कांग्रेस के स्पीकर माइक जॉनसन और सेनेट के सदर चक ग्रॉसली के नाम खत में ट्रंप ने लिखा कि ईरान से 28 फरवरी को जो मुसल्लह कशीदगी शुरू हुई थी वो अब खत्म हो चुकी है। ताहम खत में ट्रंप ने तस्लीम किया कि मुमकिन है कि तनाज़ा अभी मुकम्मल तौर पर हल न हुआ हो। ट्रंप ने खत में लिखा कि इस दौरान जब उनकी हुकूमत पायदार अमन की कोशिश कर रही है, जंग भी जारी रह सकती है। दूसरी जानिब माहिरीन का कहना है कि इस नौयत का मौक़िफ़ इख्तियार करके ट्रंप इंतजामिया मुमकिना तौर पर कांग्रेस से बाकायदा जंगी मंजूरी लेने की आईनी जरूरत से बचना चाहती है। हालांकि खित्ते में अमरीकी अफवाज की मौजूदगी बरकरार है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि ऐसा नहीं करेंगे कि जंग से जल्दी निकल आए और मुश्किल दोबारा से खड़ी हो जाए। ईरान को एटमी हथियार हासिल नहीं करने देंगे। इसे ना रोकते तो इसराइल और यूरोप के पुर्जे किए जा चुके होते। फ्लोरिडा में तकरीब से खिताब करते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ईरान के पास बहरिया, फिजाइया और कोई क़यादत नहीं रही। क़यादत बाकी न रहने पर अफसोस है। ईरान के पहले और दूसरे दर्जे की क़यादत मारी जा चुकी। ये बुरे लोग थे। इन्होंने 42,000 मुजाहिरीन को हलाक किया। अमरीकी सदर ने कहा आबनाए हुर्मुज़ में तेल से भरे 400 बहरी जहाज खड़े हैं। ये जहाज वहां से निकल आए तो ईंधन की कीमतें बहुत कम हो जाएंगी। इन्होंने नई ईरानी तजावीज़ पर भी इज़हार अदम एतमानान किया। अमरीकी सदर और सहाफ़ी के दरमियान दिलचस्प मुकालमा हुआ, जिसमें सदर ट्रंप ने पाकिस्तान के बारे में सवालात उठाने वाले रिपोर्टर को खामोश करा दिया। रिपोर्टर ने अमरीकी सदर से सवाल किया कि पाकिस्तान ने ईरान के साथ जमीनी रास्ते खोल दिए हैं, क्या आपको इसका इल्म है? ट्रंप ने कहा मुझे इसके बारे में सब कुछ मालूम है। और फिर रिपोर्टर से दरियाफ्त किया क्या आप पाकिस्तान से हैं? रिपोर्टर ने नफी में जवाब दिया। कहा मैं अमरीकी हूँ। ट्रंप ने इस मौके पर रिपोर्टर को जवाब दिया कि मुझे पाकिस्तान, फील्ड मार्शल और वजीर आजम के लिए बहुत ज्यादा एहतराम है। ईरान अमेरिका के साथ सिफारतकारी के लिए तैयार है। ईरान की सिफारती कोशिशों में तेजी आ गई। वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने एक ही रोज में 6 ममालिक से राब्ता किया। कतर, तुर्किया, सऊदी अरब, मिस्र, इराक और अज़रबैजान के वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक गुफ्तगू। अब्बास इराक़ची ने ईरान के नए अमन मंसूबे से आगाह किया। इन्होंने कहा तेहरान पायदार जंगबंदी और आबनाए हुर्मुज़ की बहाली के लिए संजीदा है। कशीदगी में कमी के लिए अमरीकी मुतालबात में लचक जरूरी है। अपने बयान में कहा कि वाशिंगटन को अपनी धमकी अमेज जुबान और तोसी पसंदाना पॉलिसी तर्क करना होगी। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने कहा नेतन्याहू का खेल अमेरिका को $100 अरब का नुकसान पहुंचा चुका। बोले पेंटागन झूठ बोल रहा है। ईरान जंग की लागत बताई गई रकम से 4 गुना ज्यादा है। इसराइल फर्स्ट का हमेशा मतलब अमेरिका लास्ट ही होता है। ईरानी क़यादत का जंग का हर महाज पर मुस्तकिल खात्मे का मुतालबा। जंग दोबारा शुरू होगी, न ही ईरान पर आइंदा कोई हमला किया जाएगा। जमानत मांग ली। ज़राए के मुताबिक ईरानी क़यादत ने अमेरिका पर शदीद अदम एतमाद का इजहार किया। इन्होंने कहा कि ईरान पर 2 मरतबा हमले किए गए, जिससे एतमाद की फ़ज़ा मुतासिर हुई। किसी भी पेशरफ्त को बहरी नाकाबंदी के खात्मे से मशरूत किया जा रहा है। मजीद बताया कि पाबंदियों से मुतालिक मसला हल कर लिया जाए तो ईरान मुज़ाकरात को आगे बढ़ाने के लिए तैयार होगा।
امریکہ نے جرمنی سے 5,000 فوجیوں کو واپس بلانے کا فیصلہ کر لیا۔ امریکی وزیر دفاع پیٹ ہیگزت نے فوجیوں کے انخلاء کا حکم دیا۔ چند روز قبل صدر ٹرمپ نے جرمنی سے فوجیوں کی تعداد کم کرنے کی دھمکی دی تھی، جو ان کا جرمن چانسلر فریڈرک مرز کے ساتھ سخت جملوں کا تبادلہ ہوا۔ مرز نے ایران کی حکومت پر الزام عائد کیا تھا کہ وہ 2 ماہ سے جاری جنگ کے خاتمے کے لیے امن مذاکرات میں امریکہ کو ذلیل کر رہی ہے۔ پینٹاگون کے ترجمان کے مطابق فوجیوں کا یہ انخلاء آئندہ 6 سے 12 ماہ کے دوران مکمل کیا جائے گا۔ ایران اور امریکہ کے درمیان نئے سرے سے تصادم کا امکان ہے۔ ایرانی خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹرز کے ڈپٹی انسپکٹر سردار اسدی کا دعویٰ۔ ایک بیان میں کہا کہ ایرانی مسلح افواج مکمل تیاری کی حالت میں ہیں۔ ڈپٹی انسپکٹر کا کہنا تھا کہ شواہد سے ظاہر ہے کہ امریکہ کسی معاہدے کی پاسداری نہیں کرتا۔ امریکہ نے مشرق وسطی کے اتحادیوں کو اسلحہ اور فوجی آلات فروخت کرنے کی منظوری دے دی۔ امریکہ نے قطر، کویت، متحدہ عرب امارات اور اسرائیل کو مزید اسلحہ اور فوجی آلات فروخت کرنے کی منظوری دے دی۔ اسلحے کی مالیت 8 ارب 60 کروڑ ڈالر۔ امریکی محکمہ خارجہ نے کویت کو 28 ارب ڈالر کا بیٹل کمانڈ سسٹم اور متعلقہ آلات فروخت کرنے کی منظوری دی۔ قطر کو 4 ارب 1 کروڑ ڈالر کے پیٹریوٹ میزائل، جبکہ متحدہ عرب امارات کو 14 کروڑ 76 لاکھ ڈالر کے ایڈوانسڈ پریسیشن کل ویپن بیچنے کی بھی منظوری۔ اسرائیل کو بھی 99 کروڑ 24 لاکھ ڈالر کے ایڈوانسڈ پریسیشن کل ویپن سسٹم کی فروخت کی منظوری دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی نئے عراقی ہم منصب علی الزیدی کو مبارکباد۔ دونوں ممالک کے درمیان تعلقات مزید مضبوط بنانے کا عزم۔ ایکس پر اپنے پیغام میں وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ وہ اپنے بھائی علی الزیدی کو عراق کا وزیر اعظم مقرر ہونے پر دلی مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ پاکستان عراق کی نئی حکومت کے ساتھ قریبی تعاون کا خواہاں ہے۔ وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ پاکستان اور عراق کے درمیان 2 طرفہ تعلقات کو مزید وسعت دینے، خطے میں امن، استحکام اور خوشحالی کے مشترکہ اہداف کے حصول کے لیے مل کر کام کیا جائے گا۔ پاکستان نے پاک افغان سرحدی صورتحال پر برطانوی نمائندے کا بیان مسترد کر دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق مذکورہ بیان زمینی حقائق اور خطے کی پیچیدہ سرحدی صورتحال کی مکمل سمجھ کے بغیر دیا گیا ہے، اس لیے یہ حقائق کی درست عکاسی نہیں کرتا۔ ترجمان نے کہا کہ مارچ 2026 میں افغان سرزمین سے سرحد پار جارحیت اور دہشت گردوں کی دراندازی کی کوششیں مسلسل جاری رہیں۔ بھارتی پراکسیز کی کارروائیوں کے نتیجے میں 52 شہری شہید اور 84 زخمی ہوئے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا پاکستان نے تحمل کا مظاہرہ کرتے ہوئے مؤثر اور ہدفی کارروائیاں کی، جن میں دہشت گردوں کے ٹھکانوں اور سہولت کار ڈھانچوں کو نشانہ بنایا گیا۔ متعدد دراندازی کی کوششیں ناکام بنائی گئیں۔ ترجمان دفتر خارجہ نے افغان حکام کے شہری ہلاکتوں کے دعووں کو بے بنیاد اور شواہد سے عاری قرار دیا۔ پاکستان نے عالمی برادری پر زور دیا کہ وہ خطے کی صورتحال کو دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی قربانیوں اور اصولی موقف کی روشنی میں دیکھے اور حقائق پر مبنی غیر جانبدار رائے اختیار کرے۔ طالبان رجیم کے ستائے افغان شہری نے پاکستانی عسکری قیادت سے مدد مانگ لی۔ کابل سے افغان شہری کی پاکستانی عسکری قیادت سے غیر معمولی اپیل پر مبنی ویڈیو سامنے آ گئی۔ ویڈیو پیغام میں افغان شہری نے کہا پاکستانی عسکری قیادت ہمیں افغان طالبان سے آزادی دلوائے اور کابل پر پاکستانی جھنڈا لہرائے۔ شہری نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ کابل شہر پاکستان کا حصہ بن جائے۔ افغان عوام جلد طالبان رجیم سے نجات حاصل کر لیں گے۔ آپریشن غضب للحق کے واضح اثرات سامنے آنا شروع ہو گئے۔ ملک میں دہشت گرد حملوں میں نمایاں کمی ہونے لگی۔ اعداد و شمار کے مطابق اپریل میں مارچ کے مقابلے میں دہشت گرد حملوں میں 42% کمی ہوئی۔ اپریل میں ملک بھر میں دہشت گردی کے 85 حملے ریکارڈ کیے گئے، جبکہ مارچ میں حملوں کی تعداد 146 تھی۔ سیکیورٹی فورسز نے اپریل میں 224 دہشت گرد جہنم حاصل کیے۔ حملوں میں 67 افراد جاں بحق ہوئے۔ مارچ میں جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 106 تھی۔ اپریل میں جاں بحق ہونے والوں میں 28 سیکیورٹی اہلکار، 37 عام شہری اور امن کمیٹی کے 2 ارکان شامل ہیں۔ اپریل میں 100 افراد مختلف دہشت گرد حملوں میں زخمی ہوئے۔ دہشت گرد حملوں میں 54 عام شہری جبکہ 46 سیکیورٹی اہلکار زخمی ہوئے۔